सवाल, कौन सी सूरत बगैर बिस्मिल्लाह के शुरू होती है? जवाब, सूरत अल तौबा बगैर बिस्मिल्लाह के शुरू होती है। सवाल, कौन सी सूरत 2 बार नाजिल हुई? जवाब, सूरत अल फातिहा रिवायत में 2 बार नाजिल होने का जिक्र है। सवाल, कुरान की सबसे तवील आयत कहाँ है? जवाब, सूरत अल बकरा आयत नंबर 282 आयतुल दीन। सवाल, कुरान में कितने सवालिये जुमले आते हैं? जवाब, 300 से ज्यादा के करीब सवालिया अंदाज में गुफ्तगू है। सवाल, कुरान पाक में कौन सी सूरत अरूस अल कुरान कहलाती है? जवाब, सूरत अल रहमान। सवाल, जनाजा की नमाज में कितने तकबीरें हैं? जवाब, जनाजा की नमाज में 4 तकबीरें हैं। सवाल, सुन्नत मुअक्कदा कितनी रकातें हैं यौमिया? जवाब, सुन्नत मुअक्कदा 12 रकातें हैं। सवाल, फजर की सुन्नत का क्या दर्जा है? जवाब, बहुत मुअक्कद, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नहीं छोड़ी। सवाल, कसर नमाज किन शराइत पर पढ़ी जाती है? जवाब, जब 92 किलोमीटर या उससे ज्यादा का सफर हो। सवाल, नमाज में तस्बीह फातिमा क्या है? जवाब, 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 34 बार अल्लाहु अकबर नमाज के बाद। सवाल, नफल रोजे सबसे अफजल कौन से हैं? जवाब, यौम अरफा और आशूरा के रोजे। सवाल, अगर रोजेदार भूल कर कुछ खा ले तो? जवाब, रोजा कायम है, मुकम्मल करे, ये अल्लाह की तरफ से है। सवाल, क्या रमजान में मुसवाक करना जायज है? जवाब, हाँ, बशर्तिया के जायका निगला ना जाए। सवाल, औरत के लिए रोजे की नियत दिल में काफी है? जवाब, जी हाँ, जुबान से कहना जरूरी नहीं। सवाल, रमजान के रोजे छोड़ने की शरई उज़र क्या है? जवाब, बीमारी, सफर, हैज, नफास, हम्मल, दूध पिलाना। सवाल, क्या ज़कात साल गुजरने से पहले दी जा सकती है? जवाब, जी हाँ, अगर अंदाजे से दी जाए। सवाल, ज़कात के पैसे मस्जिद की तामीर में लग सकते हैं? जवाब, नहीं, ये फर्द पर खर्च होना चाहिए। सवाल, मिला हुआ माल तिजारत और तनख्वाह पर ज़कात का क्या हुक्म है? जवाब, अगर निसाब पूरा और साल मुकम्मल हो तो वाजिब है। सवाल, अगर कोई ज़कात देना भूल गया तो? जवाब, अदा करना फर्ज रहेगा, मुआफ नहीं। सवाल, क्या सोने का जेवर इस्तेमाल में हो तो ज़कात फर्ज है? जवाब, फक्का हनफी के मुताबिक हाँ, ज़कात फर्ज है। सवाल, औरत का हैज के दौरान कुरान छूना कैसा है? जवाब, बगैर वजू या दस्ताने के कुरान छूना मना है। सवाल, क्या ख्वातीन ईद की नमाज पढ़ सकती हैं? जवाब, जी हाँ, पढ़ सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबियात को भी हुक्म दिया है। सवाल, क्या हैज की हालत में तस्बीह पढ़ सकती हैं? जवाब, हाँ, जुबान से जिक्र व अज़कार दुआ जायज है। सवाल, क्या औरत जुम्मे की नमाज बाजमात मस्जिद में पढ़ सकती है? जवाब, इजाजत है, मगर घर में पढ़ना अफजल है। सवाल,
کیا عورت کو اذان دینا جائز ہے؟ جواب: نہیں، اذان دینا مرد کی ذمہ داری ہے۔ سوال: حیض اور نفاس کے دنوں کی نمازیں بعد میں قضا کرنی ہوتی ہے؟ جواب: نہیں، ان دنوں کی نماز قضا نہیں کی جاتی۔ سوال: عورت کا چہرہ نامحرم کے سامنے کھولنا کیسا ہے؟ جواب: فقہ حنفی میں احتیاط پردہ بہتر ہے مگر واجب نہیں۔ سوال: کیا عورت مسجد میں اعتکاف کر سکتی ہے؟ جواب: جی ہاں، گھر کے مخصوص کمرے میں۔ سوال: کیا عورت اپنے شوہر کو زکوٰۃ دے سکتی ہے؟ جواب: نہیں، شوہر پر خرچ عورت کی ذمہ داری نہیں لیکن زکوٰۃ نہیں دے سکتی۔ سوال: کیا عورت کو بیوہ ہونے پر عدت گزارنی ہے؟ جواب: جی ہاں، 4 ماہ 10 دن۔ سوال: جنت میں جانے والے سب سے پہلے شخص کون ہوں گے؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سوال: جنت کی مٹی کیسی ہوگی؟ جواب: مشک کی خوشبودار سفید موتیوں جیسی۔ سوال: جہنم کی سب سے ہلکی سزا کیا ہے؟ جواب: آگ کے جوتے پہننا جس سے دماغ ابلنے لگے گا۔ سوال: کیا جنت میں نیند آئے گی؟ جواب: نہیں، وہاں نیند، تھکن یا تکلیف نہیں ہوگی۔ سوال: جنت میں کتنے درجے ہیں؟ جواب: 100 درجات، سب سے بلند فردوس اعلیٰ۔ سوال: کیا دنیا میں ظلم کرنے والا اگر توبہ کرے تو جنت جا سکتا ہے؟ جواب: جی ہاں، توبہ سچی ہو تو اللہ معاف فرما دیتا ہے۔ سوال: جنت میں کھانے پینے کی چیزیں کس سے بنی ہوں گی؟ جواب: دودھ، شہد، شراب طہور اور دیگر پاکیزہ چیزیں۔ سوال: جہنمیوں کی خوراک کیا ہوگی؟ جواب: زقوم، پیپ، کھولتا پانی۔ سوال: جنت کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ جواب: جنت کی سب سے بڑی نعمت اللہ کا دیدار ہے۔ سوال: کون سا عمل جہنم سے بچانے والا ہے؟ جواب: نماز، روزہ، صدقہ، والدین کی خدمت، سچائی۔ سوال: قیامت کی سب سے پہلی نشانی کیا تھی؟ جواب: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد۔ سوال: سورج مغرب سے کب طلوع ہوگا؟ جواب: قیامت کے بالکل قریب اور توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ سوال: قیامت کے دن سب سے پہلا سوال کیا ہوگا؟ جواب: نماز کے بارے میں۔ سوال: قیامت کے دن سور کون پھونکے گا؟ جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ سوال: قیامت کے دن زمین کیسا منظر پیش کرے گی؟ جواب: بالکل چٹیل، بغیر نشانات کے۔ سوال: کیا قیامت کے دن جانوروں کو بھی زندہ کیا جائے گا؟ جواب: جی ہاں، انصاف کے لیے۔ سوال: کون سا عمل پل صراط پر روشنی بنے گا؟ جواب: نماز اور ایمان۔ سوال: میزان ترازو کا کیا مقصد ہے؟ جواب: اعمال کا وزن کرنا۔ سوال:
हौज़े कौसर पर कौन पानी पिलाएगा? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मतियों को। सवाल, कौन सबसे पहले हिसाब देगा? जवाब, उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल, किस सहाबी ने ग़ज़वा बदर में अपने बाप से जंग लड़ी? जवाब, हजरत अब्दुल रहमान बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। सवाल, कौन से सहाबी को इल्म का दरवाज़ा कहा गया है? जवाब, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। सवाल, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ताल्लुक किस कबीले से था? जवाब, हबशी अफ्रीकी नस्ल से। सवाल, सबसे आखिर में वफात पाने वाले सहाबी कौन थे? जवाब, हजरत अबू तुफैल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। सवाल, हजरत खब्बाब बिन अर्त रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का क्या मकाम था? जवाब, इस्लाम की इब्तिदाई दाइयों में से। सवाल, किस सहाबी के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो जन्नत में चल रहा है? जवाब, हजरत अब्दुल्ला बिन इस्लाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु।